दोस्तों सुनो, ये होती है ब्रेकिंग न्यूज। फाइनली पाकिस्तान ने ट्रॉफी जीती है। ये ट्रॉफी इतनी बड़ी ट्रॉफी है कि ट्रॉफी नहीं लग रही है, ये लग रही है एक कप, वो भी चाय की कप। भाई साहब, पाकिस्तानी ऐसे सेलिब्रेशन कर रहे हैं जैसे इस लोगों ने आईसीसी का वर्ल्ड कप जीता है। अबे भोसड़ी के, हांगकांग सिक्सेस के बारे में 90% लोगों को पता ही नहीं है कि ये क्या होता है, कितने ओवर का होता है। नाम लिखा है हांगकांग, लेकिन लोगों को पता ही नहीं होता है कि ये कहां पर हो रहा है, कहां पर हम देख के कौन खेल रहे हैं। और इस लोगों ने जीत कर दुनिया में बवाल मचा दिया है। इसके साथ साथ इसका चेयरमैन आकर एक्स पर पोस्ट करता है, ऐसे लग रहा है कि नकवी ट्रॉफी चोर ने ये पोस्ट पहले से ही नोट्स में लिखा था, अपने मोबाइल के नोट्स में लिखा था, और तुरंत ही भाई साहब पोस्ट कर दिया। और ऐसा धमाल बेमिसाल सेलिब्रेशन हो रही है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान के लोग इतने खुश हैं। ये वही टीम है, ये वही भोसड़ी वाली टीम है जो 23 की वर्ल्ड कप में पहली ही स्टेज में फारिग, 24 के वर्ल्ड कप में ग्रुप स्टेज में फारिग, ये यूएसए से हार गए। फिर चैंपियंस ट्रॉफी में भाई साहब पहले 3 दिनों में ये लोग फारिग हो गए थे। उनके बाद एशिया कप में आकर 3 दफा 7, 14, क्या था, 14, 21, 28 आगा जी चाहिए करके ये लोग बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे कि आगा जी हमें दिलाएंगे। लेकिन आगा जी को मिल गया बाबा जी का टुल्लू। तो ये लोग छोटी छोटी चीजों पर इतने खुश हो जाते हैं। ये अब वो वक्त बहुत ज्यादा दूर नहीं है कि पाकिस्तान में एक टूर्नामेंट होगा। उस टूर्नामेंट का नाम होगा आईसीसी वर्ल्ड कप होगा, और खुद ही पाकिस्तानी टीम्स बनाएंगे। एक पाकिस्तानी ग्रुप होगा, ऑस्ट्रेलिया, एक इंग्लैंड, अफगानिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, 10 टीमें बनाएंगे। और 10 टीमों के बाद एक टीम का नाम होगा पाकिस्तान, वो जीतेगा और फिर सेलिब्रेशन होगी। और इस सेलिब्रेशन में सबसे बड़ा हाथ किसका होगा? शाहिद अफरीदी, धनल्ला, गुल खान पठान। वो बाद में आएगा और कह देगा कि हमने तो जीता है। इसका सारा सिस्टम सब बोलेंगे कि सोशल मीडिया पर भी पड़ा है, पाकिस्तान के व्हाट्सएप के ग्रुप्स में पड़ा है कि पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता है। भोसड़ी वाले इतने समझ नहीं है, इतनी शर्म नहीं है मोहसिनवा को। और इनके साथ साथ मोहसिनवा को तो छोड़ो, ये तो चोर है, ये तो इंटरनेशनली चोर है। इसने तो सबको दिखा दिया है, सबको बता दिया है, सबको ओपनली अनाउंस किया है कि हम चोर है। इनके साथ साथ इनका पीएम, जिसको पता ही नहीं है कि ये पीएम है या सीएम है, इसके एक्स के अकाउंट पे शहबाजू का, कटोरे की बात कर रहा हूं, कटोरे ने नीचे अपने एक्स पर लिखा है सीएम और ऊपर है पीएम। अब ये अब तक कंफ्यूज है कि ये सीएम है या पीएम है। तो उस बंदे ने भाई साहब साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट जो सीरीज जीता था, वो उस पर अनाउंस किया था कि हम मोहसिन नकवी को सारा क्रेडिट देते हैं। भोसड़ी के ये सिर्फ इसलिए था कि जलन हो रही थी, भारत की वुमेन्स क्रिकेट टीम ने वहां पर अपना नाम रजिस्टर किया, वर्ल्ड कप जीता। तो इस लोगों को बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था, दर्द महसूस हो रहा था, पिछवाड़ा जल रहा था, बर्नौल की जरूरत थी। तो शहबाजू भी कहने लगा कि हम क्या करे तो क्या करे, आ जाओ एक पोस्ट करते, और पोस्ट में लिखते हैं कि कांग्रेचुलेशन के साउथ अफ्रीका को हमने हरा दिया, उस साउथ अफ्रीका को हमने हरा दिया जिसके 7 से 8 प्लेयर है ही नहीं थे, जिसने इस सीरीज को सीरियसली लिया ही नहीं था। उस साउथ अफ्रीका को हराने के बाद पीएम ने, शहबाजू ने, कटोरे ने क्रेडिट सारा दिया किसको? मोहसिनवा को। और वहां पर दूसरी तरफ देखो, मोदी जी की तरफ से सारा क्रेडिट प्लेयरों को जाता है। मोदी जी ने कहीं पर जिक्र नहीं किया कि जय शाह ने ये किया, मोदी जी ने कहीं पर नहीं लिखा कि बीसीसीआई की वजह से ये हुआ। मोदी जी ने सिर्फ ही उसी प्लेयरों को क्रेडिट दिया जिसने वर्ल्ड कप ट्रॉफी दिला दी भारत को। अब फर्क देखो भाई साहब, गंवार अनपढ़ लोगों का यही हाल होता है जैसे कटोरे का है। कटोरा तो सारा क्रेडिट दे रहा था चोर ट्रॉफी चोर को, क्योंकि सिर्फ जलन की बात थी, और जलन की इस मामले में सबसे पहले पोस्ट करनी थी, और वो भी मोहसिनवा के बारे में करनी थी। अभी शर्म से डूब मरो पाकिस्तानियों, कितने जलील लोग हो। फिर हैरानी की तो इसलिए होती है कि मोहसिनवा के ये पोस्ट को बहुत ज्यादा पाकिस्तानी लाइक भी कर रहे हैं, बहुत ज्यादा पाकिस्तानी यूट्यूबर्स इनके सेलिब्रेशन पर, इनकी खुशी पर वीडियोस भी बनाते हैं कि हमने क्या कर दिखा दिया। और ये लोग फिर बात कर रहे हैं कश्मीर की, ये लोग फिर बात कर रहे हैं ग़ज़वा-ए-हिंद की।
ابھی یہ اس طرح باتوں کو لائٹلی لے لو. جیسے ہمارا میجر گورو آریہ سر کہتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس دیش میں لال ٹوپی کی طرح ہزاروں آ جائے، کیونکہ یہی لال ٹوپی کی وجہ سے پاکستان کے لوگ الو بنتے ہیں. اور یہ ہم ایڈ کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ محسن وا کی طرح اگر یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کی جاب سے ہٹ جائے تو ہم چاہتے ہیں کہ محسن وا کی طرح ایک اور نمونہ آ جائے، ایک اور نمونہ سامنے آ جائے، اور ایک اور نمونہ پاکستان کو ایسی ہی ذلالت نصیب کرے. بھوسڑی کے ہر ایک جگہ پر آپ ذلیل ہو، بار بار ذلیل ہوتا جا رہا ہو، اور ان کے اوپر ہانگ کانگ سکسز کے بارے میں اتنا، بھائی صاحب کریکٹلی بتاؤں نا، جس دن بھارت نے جیتا تھا ہانگ کانگ سکسز میں اگینسٹ پاکستان، اس دن بلیو می اس دن مجھے پتا چلا کہ یہ 6 اور کا میچ ہوتا ہے، اس لیے ہانگ کانگ سکسز کا نام رکھا ہے. پتہ ہی نہیں تھا کہ، اور اب جو دیکھا کہ کتنے بار ہوا ہے، اب پتا چلا کہ ہانگ کانگ سکسز کا یہ معاملہ سالوں سے چلتا جا رہا ہے. اور اوپر سے بھارت نے کیا کیا، بھارت نے وہ اس پلیئروں کو بھیجا تھا جو ایکس کرکٹرز ہے، اور اس طرح ایکس کرکٹرز ہے جو صرف کمیونٹری کر رہے ہو، جس سالوں سے بیٹ ہی ہاتھ میں نہیں لگایا. اور اوپر سے پاکستان نے ینگسٹرز، وہ جو اب تک آنا چاہتے ہیں انٹرنیشنل میں، پاکستان کرکٹ بورڈ کے نیشنل ٹیم میں آنا چاہتے ہیں، اسی پلیئروں کو بھیجا تھا، اور اسی پلیئروں نے فتح کر دی ساری دنیا کی کرکٹ. اب اس کرکٹ میں اتنے سارے لیجنڈز، بھائی صاحب سارے لیجنڈز کانگریچولیٹ کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کو کہ یہ تو انوکھا اچیومنٹ تھا، یہ تو سب سے بڑھ کر ہے. بھائی صاحب آئی سی سی کی چیمپئنز ٹرافی کو اس طرف ہٹاؤ، یہاں پر اگر بات کرنی ہے صرف ہی ہانگ کانگ سکسز کی، ہانگ کانگ سکسز سب سے بڑھیا ہے. ہانگ کانگ سکس کے بارے میں کوئی بھی نہ اناب شناب نہیں بکے گا، کیونکہ یہ پاکستان کی پہچان ہے، پاکستان کی امید ہے، پاکستان کی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ہر ایک جگہ میں ذلیل ہو رہے ہو، ہاکی میں، کبڈی میں، کرکٹ میں، ٹینس میں، والی بال میں، فٹ بال میں، ہر ایک جگہ، باکسنگ میں، MMA میں تو افغانستان کے لوگ پچھواڑے پہ اتنا لات مار رہے ہیں پاکستانیوں کی سارا نام مانسک سنتولن اس لوگوں کا کھو گیا ہے. وہ تو پہلے سے ہی کھو گیا تھا، لیکن اور بھی بگاڑ دیا ان لوگوں کا. لیکن جا کر گلی محلے کے کرکٹ میں ایک کپ جیت کر واپس آ کر اس طرح سیلیبریشن ہو رہے ہے کہ افریدوا نے اپنے آپ کو نہ روک سکا، وہ بھی باہر نکل آیا ہے اور اس طرح کر رہا ہے گاڑی میں یہ نکلی گلخان. تو پاکستانیوں کی اس طرح حالت ہم ہمیشہ چاہتے ہیں کہ اس طرح سیلیبریشن ہو جائے اور اس طرح ہی جیت پر اتنی خوشی منائی جائے. ہر ایک چیز میں ذلالت پاکستان کو چاہتے ہیں، اور اس ذلالت میں برکت اوپر والے سے چاہتے ہیں کہ اوپر والا اور بھی برکت ڈالے پاکستانیوں کی ذلالت میں، پاکستانیوں کی اس چورن والی قوم کی اور بھی ایسی ہی بینڈ بجایا جائے. تو دوستو آپ بھی لکھ دو کہ چورنوا کے لوگ کس طرح چورن کھا کر خوش ہو رہے ہیں. اور نقوی محسن نقوی ٹرافی چور، نقوی چور کو اور بھی کتنے ذلالت کا سامنا کرنا پڑے گا، وہ بھی انٹرنیشنلی، کیونکہ آپ جب ایکس پر پوسٹ ڈالتے ہو تو ساری دنیا دیکھتی ہے. انٹرنیشنل ذلالت کی، انٹرنیشنل نمونے کے بارے میں بھی لکھ دو. اور ایک بات کبھی بھی ہرگز زندگی میں نہیں بھولنے کا، وہ یہ ہے کہ جے ہند، جے افغانستان، جے بھارت، جے افغانستان، جے ہندوستان، جے افغانستان. یہ تھی ہماری ویڈیو. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم. بائے بائے.